نصیب طاقت ہے جو آج تک پاکستان میں مصطفیٰ کی حکومت نہیں آنے دیتی. اگر تم کلمہ پڑھتے اور کہتے ہو کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان کے لیے میرے رب نے یہ شرط رکھی ہے کہ اپنے نبی کو حاکم مانو گے تو تب مومن بنو گے. دنیا لاکھ کہتی رہے کہ میں مومن ہوں، دنیا کروڑ مرتبہ کہتی رہے کہ میں مومن ہوں، لیکن رب کا فیصلہ اٹل ہے کہ محبوب جب تک آپ کو حاکم تسلیم نہیں کریں گے اس وقت تک یہ دنیا والے چیخ چیخ کر کہتے رہیں کہ ہم مومن ہیں. میں رب نہیں ماننے کے لیے تیار، مومن اسی کو مانوں گا جو محبوب گھر بیٹھا ہو تب بھی آپ کو حاکم مانتا ہو، گلی میں کھڑا ہو تب بھی آپ کو حاکم مانتا ہو، اور صاحب اقتدار بنے تب بھی حکومت اس کے اوپر آپ کی ہو، تب وہ مومن ہے، ورنہ مومن کہلانے کا حقدار نہیں ہے. کیا بات. آج ہر قسم ڈرامے بازی کرنے والا ہمارا لیڈر بن کر آتا ہے. جن لوگوں نے میرے آقا کو حاکم تسلیم کیا پھر وہ صاحب اقتدار بنے. بابا جی چیچنیا کے صدر امام شامل کا واقعہ بیان کرتے تھے کہ جب کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور فرد جرم عائد ہونے کے بعد رات کو والدہ محترمہ نے کہا بیٹا میں سفارش کرتی ہوں کہ ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے. خاموش ہو گئے، بے ادب نہیں تھے، بے ادبی سے جواب نہیں دیا، خاموش ہو گئے. صبح ہوئی، علماء کرام کو بلایا، فتویٰ طلب کیا. کہنے لگے جو مجرم ہو، فرد جرم عائد ہو چکی ہو، اس کے بارے اس کی رہائی کے متعلق کوئی بندہ سفارش کرے، اس کے متعلق علماء کرام کیا فتویٰ دیتے ہیں. تو علماء کرام نے سوچ بچار کے بعد کہا کہ جو بندہ مجرم کے بارے سفارش کرے اس کے بارے ہمارا فتویٰ ہے کہ اس کی پیٹھ پر 10 کوڑے مارے جائیں. اب دوسرا سوال کر دیا امام شامل نے کہ اگر سفارش کرنے والا اتنا عمر رسیدہ ہو، بوڑھا ہو، جو کوڑوں کو برداشت نہ کر سکے، دوران کوڑے لگنے کے وہ مر جائے، تو اس کے متعلق کیا فتویٰ ہے؟ علماء نے فرمایا کہ اس کے متعلق یہ فتویٰ ہے کہ اس کو تو نہیں لگیں گے کوڑے، لیکن رشتہ داری کی بنا پر جو اس کا قریبی رشتہ دار ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، اس کو کوڑے لگنے چاہیے. اس چشم فلک نے نظارہ کیا جنہوں نے کلمہ دل سے پڑھا تھا اور حاکم مصطفیٰ کو مانا تھا. چشم فلک نے نظارہ کیا، وقت کا صدر ہے، علماء کے سامنے سر جھکا کر بیٹھا ہے، کہتا ہے بلاؤ قاضی کو وہ فیصلہ کرے، بلاؤ جلاد کو وہ کوڑا اٹھائے، کپڑا ہٹایا پیٹھ سے،
शजरा बैनहुम। महबूब उस वक्त तक कोई बंदा मोमिन कहलाने का हकदार भी नहीं है जब तक आपको हाकिम नहीं मानता। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ उम्मीदवारान और ओहदेदारान और कारकुनान को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। ऐ तहरीक लब्बैक के साथियों, हुजूर कायद मिल्लत इस्लामिया अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी अलैहिर्रहमा का हम पर एहसान अजीम है। हम सो चुके थे, हम गफलत में फंस चुके थे। एक मर्द कलंदर वीर चेयर पे उठा, पूरी दुनिया में लर्ज़ा बर्पा कर दिया और 1450 साल पहले की तारीख दोहरा दी। और उन्होंने ये नारा लगाया कि हम कट तो सकते हैं, मर तो सकते हैं, हम किसी ज़ानी की हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम किसी सूदखोर की हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम राशि की हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने कलमा मुस्तफा का पढ़ा है तो हुकूमत भी मेरे मुस्तफा की होगी। बस आखिरी रिवायत पढ़कर मैं बात को खत्म करना चाहता हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त ऐसा आने वाला है मेरी उम्मत एक प्लेट के मानद हो जाएगी और कौमें उस पर टूट पड़ेगी जैसे भूखा एक प्लेट पर टूट कर पड़ जाता है, इसी तरह टूट कर पड़ेगी मेरी उम्मत पे। तो सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक्त हम थोड़े होंगे? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, उस वक्त थोड़े नहीं होंगे बल्कि बहुत ज्यादा होंगे। जिस गली में जाओगे वो कहेंगे जी हम भी मुसलमान हैं, जिस दफ्तर में जाओगे वो कहेंगे हम भी मुसलमान हैं, जिस सीट पे बैठे हुए बंदे को टटोलोगे वो कहेगा मैं भी बड़ा मुसलमान हूँ, मैं भी आशिक रसूल हूँ। तवज्जो, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम थोड़े होंगे? सरकार ने फरमाया बहुत ज्यादा होंगे। तो फिर सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह, फिर हमारी कौम कैसे एक प्लेट की मानद बनेगी और कौम में उस पर कैसे टूटेगी? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, होंगे बहुत ज्यादा, लेकिन उनके दिल उनको एक वहन की बीमारी लायक हो जाएगी। अर्ज की गई, या रसूलल्लाह, वहन क्या होता है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कराहियतुल मौत, मौत को नापसंद करना, ये वहन की बीमारी है। जब मेरी उम्मत में ये बीमारी आ जाएगी तो फिर ये अपने आप की खैर न मनाए, ये एक प्लेट की मानद होगी और पूरी कौमें, चाहे यहूदी हो, चाहे नसरानी हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, वो सारे इकट्ठे होकर ये टूट पड़ेंगे मेरी उम्मत पर। तो जैसे भूखे लोग एक प्लेट का हश्र करते हैं, इसी तरह गैर मुस्लिम कौमें मेरी उम्मत का हश्र करें।
تو ہر بندہ عزت پا جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔